सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के भिड़ने की खबर आ गई। दोनों के बीच तगड़ी तकरार हो गई है गजा के मसले पर। इधर गजा में एक बहुत बड़ी आफत आ गई है। उधर नेतन्याहू लगता है डर गया है, इंडिया का दौरा कैंसिल कर दिया। ये तीन बड़ी खबरें एक एक करके आपके सामने रखने जा रहा हूँ, लिहाजा आखिर तक बने रहने की जहमत उठाइएगा। आज़ाद बोल इंडिया आपका अपना चैनल देख रहे हैं आप, मैं हूँ आदिल खान आज़ाद। पहली खबर सबसे बड़ी है और सबसे खास खबर भी है। व्हाइट हाउस में मीटिंग के दौरान मोहम्मद बिन सलमान यानी MBS और डोनाल्ड ट्रंप के बीच तानातनी की खबर सामने आई है। यह खबर 25 और 26 नवंबर की रात शाया हुई है। इसराइल से नॉर्मलाइजेशन न करने पर ट्रंप MBS से नाराज हो गए हैं। दोस्तों, इसराइली न्यूज़ चैनल 12 की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले हफ्ते व्हाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी क्राउन प्रिंस MBS की मुलाकात तनाव में बदल गई थी। दो सीनियर अमेरिकी ऑफिशियल्स के हवाले से यह कहा गया है कि इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन पर MBS के रुख ने ट्रंप को मायूसी और गुस्से से भर दिया। क्या हुआ उस मीटिंग में, बताता हूं। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो टाइम्स ऑफ इसराइल ने छापी है, इस रिपोर्ट के मुताबिक मुद्दा ट्रंप ने खुद उठाया। उन्होंने MBS पर दबाव डाला कि फौरन नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ा जाए और इसराइल से आप अपने ताल्लुकात सुधारिए। इस पर MBS ने साफ कहा, नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ नहीं हूं मैं, लेकिन गजा की जंग के बाद सऊदी अरब के अंदर इसराइल के खिलाफ गुस्सा बहुत ज़्यादा है, इसीलिए अभी यह कदम मुमकिन नहीं है। हमारी आवाम गजा के साथ है। अमेरिकी ऑफिशियल्स का कहना है कि बातचीत बाहर से सभ्य लगी, मतलब लगा शरीफाना है, लेकिन अंदरूनी तौर पर ट्रंप मायूस और नाराज़ थे कि MBS ने उनकी बात नहीं मानी। सुपर पावर के प्रेसिडेंट की बात नहीं मानी MBS ने। वो जो एक जंग नहीं लड़ सकते, उसने कैसे मना कर दिया। एक सीनियर ऑफिशियल ने यह भी बताया कि MBS ने मीटिंग में कभी नहीं यानी नेवर नहीं कहा कि हम कर लेंगे बातचीत, बस 2 स्टेट वाली बात हो जाए। उन्होंने नॉर्मलाइजेशन के लिए आगे कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया MBS ने, लेकिन यह साफ कह दिया कि 2 स्टेट सॉल्यूशन सबसे बड़ा रोड़ा है। वही शर्त उन्होंने व्हाइट हाउस में खुले तौर पर भी रखी थी ट्रंप के सामने। फिलहाल इस खबर पर दोनों तरफ से चुप्पी कायम है। सऊदी एम्बेसी ने इस रिपोर्ट पर कोई जवाब नहीं दिया। व्हाइट हाउस की तरफ से बस इतना कहा गया कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि मिडिल ईस्ट के सारे मुल्क अब्राहम अकॉर्ड्स में शामिल हो जाएं और अल्लाह को कबूल कर लें। फिलहाल सऊदी अरब ने साफ कर दिया है कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के बिना ये मुमकिन नहीं है, और सऊदी अरब के असर की वजह से कई मुस्लिम और अरब मुल्क भी इसराइल के साथ रिश्ते बहाल नहीं करेंगे। तब तक नहीं करेंगे जब तक 2 स्टेट सॉल्यूशन नहीं हो जाता, यानी कि एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत नहीं बन जाती। अब ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप क्या करेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। मुझे डर है कुछ अरब या मुस्लिम कंट्रीज़ में कहीं सिविलियंस कोई बगावत ना कर दें हुकूमतों के ख़िलाफ़। आप क्या कहते हैं? दोस्तों, गजा में बहुत बड़ी आफत आ गई है। 2 साल की जंग के बाद भी यहाँ कोई सुकून नहीं मिला। जंग की तबाही, बमों की गूंज और अब बारिश। हाँ, वही बारिश जिसे लोग खुदा की रहमत कहते हैं, लेकिन यहाँ गजा में ये रहमत भी किसी अजाब से कम नहीं है। टेंट्स में पानी घुस चुका है, बिस्तर भीगे हुए हैं, कंबल भी तर हैं। जहाँ कल तक बच्चे सोते थे, आज वही जगह सैलाब में तब्दील हो गई है। बच्चों को आप गीली ज़मीन पर पॉलीथीन ओढ़े सोते देखेंगे तो आपका दिल लरज़ उठेगा। अस्पताल भी पानी में डूब रहे हैं, मरीज़ों का हाल बेहाल है। डॉक्टर, नर्स और वॉलंटियर्स कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पानी निकालना नामुमकिन सा लग रहा है। ज़िंदगी बचाने वाली मशीनें भी सैलाब में डूबने के करीब हैं। सड़कों पर गड्ढे हैं। अब कौन सी गाड़ी या कौन सा तांगा पानी में मौजूद किसी बड़े से गड्ढे में दबकर गायब हो जाए, कोई नहीं जानता। फिर भी लोग किसी महफूज जगह की तलाश में सफ़र किए जा रहे हैं। माएँ अपने आंसू छुपाती हैं, बच्चों को गीले बिस्तरों पर सुलाती हैं। राशन भीग चुका है। बाप अपने कलेजे को दबाए मजबूरी में बस आंखें बंद करता है। वो क्या क्या सहता होगा, ये हम और आप गर्म कमरों में बैठकर समझ नहीं सकते।
ہم نہیں سمجھ سکتے کہ وہ لوگ اس سردی میں کیسے جی رہے ہوں گے۔ ٹھنڈا برف جیسا پانی ہے، اس میں کھڑے رہنا، اس میں چلتے رہنا، اسی میں سو جانا۔ غزہ میں آندھی اور طوفان 24 نومبر سے جاری ہے۔ لوگ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے صرف ایک ہی دعا کر رہے ہیں، اے میرے رب، اس امتحان کو اب ختم کر دے۔ ہمیں پاس نہیں ہونا، لیکن اس امتحان کو ختم کر دے۔ غزہ میں بارش آسمانی قہر کی شکل میں برس رہی ہے۔ ساؤتھ غزہ کے خان یونس میں المواسی علاقے میں درجنوں ٹینٹس پانی میں ڈوب گئے ہیں۔ کچھ ٹینٹ تو ہواؤں میں اڑ گئے۔ کویتی فیلڈ ہاسپٹل میں بھی پانی گھس چکا ہے۔ یہ 10 دنوں میں دوسرا طوفان ہے۔ پہلا طوفان بھی پرانے اور جرجر ٹینٹس کو تباہ کر گیا تھا۔ سب سے دردناک بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل مدد جو یہاں پہنچنی چاہیے تھی، جیسے ٹینٹس، کھانا اور دوا، وہ سب اسرائیلی روک ٹوک کے چلتے رک گئی ہے۔ وہ بھی اس امریکی بروکرڈ سیز فائر کے باوجود جو 1 مہینے سے کچھ دن پہلے ہوا تھا۔ غزہ جہاں زندگی ہر روز جدوجہد اور انتظار بن گئی ہے، جہاں بچوں کی ہنسی اب پانی میں گم ہو گئی ہے، جہاں ہر بزرگ، ہر عورت، ہر بچہ بس زندہ رہنے کے لیے لڑ رہے ہیں، وہاں زندگی پانی کے بیچ اور محال ہو گئی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں، ہم سن رہے ہیں، لیکن سمجھ نہیں سکتے نہ ان کی کیفیت کو، نہ ان کی تکلیف کو، نہ ان کی یہ روز کی زندگی کو۔ یہ کہانی صرف آنکڑوں کی داستان نہیں ہے، یہ زندہ انسانوں کا مرثیہ ہے۔ وہ لوگ جو ہر بارش کے ساتھ اپنا گھر، اپنی پہچان اور اپنی امید کھو رہے ہیں، یہ کہانی ان کی ہے۔ غزہ کی یہ داستان ہمیں یاد دلاتی ہے، زندگی کے لیے جد و جہد کبھی نہیں رکتی، لیکن انسانیت بھی تو تبھی بچتی ہے جب ہم اسے دیکھیں، اسے سمجھیں اور مظلوموں کی مدد کریں۔ اب تیسری بڑی خبر کو میں 2 ہیڈ لائنز میں ختم کروں گا۔ نو بھارت ٹائمز کی 25 نومبر کی خبر دیکھیے۔ لال قلعہ آتنکی حملے کا خوف مطلب ڈر، اسرائیلی پرائم منسٹر بنجمن نیتن یاہو نے ٹالا بھارت دورہ، 7 سال بعد آ رہے تھے دلی۔ اتنا بڑا سو کالڈ مرد، غزہ پورا تباہ کر دیا، 70,000 لوگ اس کے اشارے پر مار دیے گئے۔ وہ ایک بلاسٹ سے ڈر گیا؟ ہزاروں ٹنوں بارود جس نے گرا دیا، بم گرا دیا، وہ ایک بلاسٹ سے ڈر گیا کیا؟ یا وجہ کچھ اور ہے؟ فی الحال تو اخبار کی ہیڈ لائن یہی کہہ رہی ہے کہ لال قلعہ آتنکی حملے کا خوف ہے، بنجمن نیتن یاہو نے بھارت دورہ ٹال دیا ہے۔ NDTV کی بھی ہیڈ لائن کہتی ہے، اسرائیلی پرائم منسٹر کینسلز انڈیا وزٹ اوور سیکیورٹی کنسرنز۔ سرکشا کارنوں سے بنجمن نیتن یاہو نے اپنا انڈیا دورہ رد کر دیا۔ اسے یقین ہی نہیں ہے کہ یہاں جو اس کے دوست پرائم منسٹر ہیں، ان کی سیکیورٹی اتنی مضبوط ہے کہ اس کی حفاظت کر پائے نیتن یاہو کی۔ اسرائیلی PM کینسلز انڈیا وزٹ اوور سیکیورٹی کنسرنز آفٹر دہلی بلاسٹ۔ دلی میں دھماکے کے بعد سرکشا کارنوں سے اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجمن نیتن یاہو نے اپنا دلی دورہ رد کیا۔ کیا مردانگی ہے، کیا ہمت ہے اس بندے کی، ہیں؟ خیر، یہ کچھ خبریں تھیں۔ امید یہ کرتا ہوں کہ صاف گوئی سے فیکٹس کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیں، آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ خبریں تو اچھی نہیں ہوتی ہیں، میں بس غزہ کی خبروں کے ساتھ تھوڑا ڈوب جاتا ہوں، تھوڑا جڑ جاتا ہوں، جہاں بھی مظلوم ہوتے ہیں میں جڑ جاتا ہوں۔ بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں تمہیں کشمیری ہندوؤں کا پلائن نہیں دکھتا؟ آج ہو رہا ہے کیا؟ نیوز کا مطلب ہے آج، ٹوڈے، کرنٹ افیئرس۔ کرنٹ کا مطلب جانتے ہو؟ پاسٹ افیئرس نہیں ہوتا۔ کشمیری ہندوؤں کے ساتھ جو ہوا بے حد غلط ہوا، حیوانیت تھی وہ، اور اسے کرنے والے حیوان۔ ہم سچ کو سچ کہتے ہیں، ٹرولز نہیں ہیں ہم۔ لیکن آج بھی جو کشمیر میں ہو رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ، وہ بھی حیوانیت ہے۔ چاہے وہ سرحد پار سے آنے والے دہشت گرد کر رہے ہوں، یا ان کی دہشت گردی کی وجہ سے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہو۔ بہت سے نفرتی لوگ انہیں دوسرے
صوبوں میں مارتے پیٹتے ہیں، یہ حیوانیت ہے۔ اگر آپ ان کی مذمت نہیں کر سکتے تو مجھ سے سوال پوچھنا بند کیجیے۔ جب وہ ہو رہا تھا میں اتنا سا تھا، پلائن۔ آج کی بات کیجیے۔ اگر آج میں کھڑے ہو کر کل کے سوال پوچھتے رہیں گے تو صاف ظاہر کرے گا کہ آپ آج سے نظر چرا رہے ہیں اور ظلم کے ساتھ ہی ہیں۔ باقی سب سے کہتا ہوں سلامت رہیے، خوش رہیے۔ ٹرولز کی نہ عزت کرتا ہوں، نہ انہیں سلامتی کی دعا دیتا ہوں، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے بل پہ ہی سدھر جائیں، اپنے بل پہ سلامت رہیں۔ شکریہ۔